बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम असल बात में आपका मेज़बान मोहम्मद अरसलान फ़ारूक। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने डस्का इलेक्शन को दोबारा से करवाने का ऐलान किया है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने उस फैसले को चैलेंज करने का भी फैसला कर लिया है और वो सुप्रीम कोर्ट में जा रहे हैं। डस्का इलेक्शन के ऊपर जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का फैसला आया, इसके हम दो तीन पहलुओं के ऊपर बात करेंगे आज के प्रोग्राम के अंदर। पहला पहलू तो इसका कानूनी पहलू होगा कि क्या प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स के लेट आने की वजह से इलेक्शन कमीशन जो है वो ये फैसला कर सकता है कि इलेक्शन को पूरे हल्के के इलेक्शन को जो है वो री इलेक्शन की तरफ ले जाए। इसके ऊपर बात करेंगे। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर मुमकिना तौर पर क्या फ़ैसला हो सकता है। क्या एक तो इंतज़ामी एतबार से फ़ैसला आया कि जी तमाम मशीनरी को तब्दील कर दिया जाए। ये तमाम की तमाम मशीनरी को की तो जो तब्दीली है ये एग्जीक्यूट उसी तरह से होगी और सिर्फ री इलेक्शन के फैसले को जो है वो रिविजिट किया जाएगा। इसके ऊपर भी बात करेंगे और कुछ इसके सियासी पहलू के ऊपर बात करने की कोशिश करेंगे। मुस्लिम लीग नून के वकील ने इलेक्शन कमीशन में ये कहा कि जी ये पहला इलेक्शन कमीशन है जो कि सच बोल रहा है। ये वही इलेक्शन कमीशन है जिसने वज़ीराबाद के अंदर भी इलेक्शन करवाया, जिसने कुरुम के अंदर भी इलेक्शन करवाया, जिसने कराची के अंदर भी इलेक्शन करवाया, मलीर के अंदर भी इलेक्शन करवाया, अंदरून सिंध भी जिसने इलेक्शन करवाया। तो मौलाना फजलुर रहमान साहब ये क्यों कह रहे हैं कि जी कुरुम के अंदर जहां वो हारे, उनकी जमात हारी, वहां पर धांधली हुई है। यहाँ डस्का के अंदर मुस्लिम लीग नून बज़ाहिर जो है वो जो फैसला आया उसकी रोशनी के अंदर जिसको चैलेंज किया गया उसके ऊपर उनको तहफ़्फ़ुज़ात हुए कि जी चूँकि ये लोग 337 के अंदर जीत रहे थे, बाकी 23 के अंदर जो है ये हार गए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बरतरी हासिल हो गई, तो वहाँ पर धांधली हुई है। ये हर जीतने वाले हल्के में अपोजिशन इत्मीनान का इज़हार करती है और हर हारने वाले हल्के के अंदर अपोजिशन धांधली का इल्ज़ाम लगाती है। इसके इस पहलू के ऊपर भी बात करने की कोशिश करेंगे। पीडीएम ने अपनी तहरीक को मज़ीद तेज़ करने की बात की है। पीडीएम की मज़ीद तहरीक तेज़ होती है तो उसके नतीजे में हुकूमत जो है वो घर चली जाएगी। ये इसके अंदर ये इसकी एग्जीक्यूशन कैसे मुमकिन हो पाएगी, इसके ऊपर भी बात करेंगे। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने एक बार फिर फरमा दिया कि जी इस्टेब्लिशमेंट के न्यूट्रल होने की कोई हमारे सामने दलील मौजूद नहीं है। इस्टेब्लिशमेंट को बार बार चीज़ों के अंदर घसीटना, हालांकि इस्टेब्लिशमेंट और बिलखुसूस हमारी पाक फौज के अदारे ये बार बार कह चुके कि हम किसी भी किस्म की सियासी मामलात के अंदर मुदाखलत नहीं करते, तो इसके बावजूद इन्हें क्यों अपोजिशन की जानिब से घसीटा जा रहा है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और सबसे आखिर के अंदर जो अहम टॉपिक है उसके ऊपर भी बात होगी, वो है फेटफ ने पाकिस्तान को मज़ीद 4 माह के लिए ग्रे लिस्ट में रखने का ऐलान कर दिया है। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पहली हुकूमत है जिसने 27 में से 24 नुकात के ऊपर अमल कर लिया, लेकिन 24 नुकात पर अमल करने के बावजूद हम फेटफ को मुतमईन नहीं कर सके। ये कितनी बड़ी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की नाकामी है, इसके ऊपर भी बात होगी। और जो इसका दूसरा पहलू है, जो सबसे इंपॉर्टेंट पहलू है, वो ये है कि फेटफ ने जो एतराज़ उठाया वो एतराज़ ये है कि पाकिस्तान की अदालतें जो हैं वो मैं आपको बताता हूँ वो 3 नुकात कौन से हैं जिनके ऊपर हमने अब तक अमल नहीं किया, जिसके ऊपर एतराज़ उठाया है। पहला यह है कि पाकिस्तान के कानून नाफिज करने वाले अदारे इसका अमली मुजाहरा करें कि वो दहशत गर्दों की माली मुआवनत से मुतल्लिक जराइम की निशानदही करके ना सिर्फ इसकी तहकीकात कर रहे हैं बल्कि इन जराइम में मुलव्वस अफराद और कलदम दहशतगर्द तंजीमों और उनके लिए काम करने वाले अफराद के खिलाफ कानूनी कार्रवाई कर रहे हैं। ये हम अभी तक उनको मुतमईन नहीं कर सके। दहशतगर्दों की माली इमदाद में मुलव्वस अफराद और तंजीमों के खिलाफ जो कानूनी कार्रवाई की जाए, इसके नतीजे में उन्हें सज़ाएँ हों जिससे इन जराइम का मुकम्मल तौर पर ख़ात्मा हो, इसको भी लाजमी तौर पर मुमकिन बनाया जाए। क्या हम ये भी नहीं अब तक मुमकिन बना सके? और तीसरा, अक़वाम मुत्तहिदा की फहरिस्त में नामजद दहशत गर्दों और उनकी मुआवनत करने वाले अफराद के खिलाफ माली पाबंदियाँ आयद की जाएँ ताकि इन्हें फ़ंड्स इकट्ठा करने से रोका जाए। ये 3 नुकात हैं जी जिनके ऊपर फेटफ वाले कहते हैं कि हम मुतमईन नहीं हैं। पाकिस्तान के अंदर जो अदारे हैं वो कानूनी कार्रवाई करते हैं, उसके बाद जो अदालतों का निज़ाम है उसके ऊपर भी क्वेश्चन मार्क है, उसके ऊपर भी प्रोग्राम के अंदर बात करेंगे। मेरे साथ जो मेहमान शख्सियत तशरीफ़ रखती हैं उनमें राना मोहम्मद अरशद साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा। राना साहब बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। उनके साथ स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं साहबजादा मुजफ्फर अली साहब, माहिर कानून हैं, साबिक नायब प्रोसिक्यूटर हैं। सर आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। मेरे साथ टेलीफोनिक लाइन पर ज्वाइन किया है डॉक्टर शाहिद साहब ने, आप तर्जुमान हैं पंजाब हुकूमत के। डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। मैं सबसे पहले डॉक्टर साहब आप ही से आगाज़ करना चाहूँगा और जानना चाहूँगा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो फैसला दिया डस्का का इलेक्शन दोबारा से होगा, इसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत समझती है कि उन्हें शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। वो तहफ़्फ़ुज़ात क्या हैं, ज़रा उनसे नाज़रीन को आगाह कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपने देखा और हम सब ने देखा कि डस्का का इलेक्शन नून लीग जब हारने की तरफ गई तो उसने शोर मचाना शुरू कर दिया कि वहाँ पे 23-20 हलकों में जो धांधली हुई है या प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स गायब हो गए हैं, वो लेट पहुंचे हैं।
تو انہوں نے سارا شور مچانا شروع کر دیا میڈیا پہ بھی باقی جگہوں پہ بھی. لیکن اس کے بعد جب ہمارے پرائم منسٹر نے اس نے ایک واضح لائن دی کہ اگر آپ چاہیں تو اس 20-22 حلقے جس پہ شکایت کر رہے تھے ہم اس پہ ری الیکشن کرانے کو تیار ہیں. اور ان کا بھی مطالبہ یہی تھا, ان کی جو ان کا کینڈیڈیٹ تھی ان کا بھی یہی مطالبہ تھا کہ ہم وہاں پہ 20 حلقوں میں الیکشن دوبارہ ہو جائے. تو ہمارے پرائم منسٹر نے کہا جو یہ کہتے ہیں مان جائے, اور ہماری پارٹی کے سارے لوگوں نے اس پہ رضامندی کا اظہار کیا. اب یہ پھر اپنے موقف سے پھر گئے ہیں اب کے پورے علاقے میں پورے حلقے میں الیکشن کرایا جائے. تو ایسا کوئی قانون نہیں ہے کہ کسی کے لیٹ آنے پہ یا کسی کے لیٹ ہونے پہ یا فون بند ہونے پہ آپ جو پورے حلقے کا الیکشن دوبارہ کروا دیں. تو اس لیے ہم یہ نہیں بات کہ ایک دفعہ میں یہ 20 حلقوں کا کہیں پھر اس کے بعد پورے حلقے کا کہہ دیں, جو بات چاہیں اپنی منوائیں. تو ہمارے پاس اپیل کا حق ہے تو ہم اپیل میں جائیں گے. یہ تو کسی کا بھی رائٹ ہے. اگر ان کے خلاف اگر فرض کریں اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے خلاف فیصلہ تو یہ بھی اپیل کا حق رکھتے تھے, یہ جاتے. تو اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. ہمارا مقصد یہ ہے کہ الیکشن شفاف ہونے چاہیے. الیکشن لیکن ڈاکٹر صاحب جو وہاں پر انتظامیہ کے اوپر سوالات اٹھے, انتظامیہ نے جو غفلت کا مظاہرہ کیا, الیکشن کمیشن آف پاکستان نے تمام کی تمام انتظامیہ کو معطل یا تبدیل کرنے کی بات کی, اور ان کے لیے یہ کتنی بڑی امبیرسمنٹ ہے کہ پھر سے ان پر یہ بھی پابندی ہے کہ وہ آئندہ کسی الیکشن کمیشن کی کوئی ڈیوٹی سر انجام نہ دیں. سر یہ آپ کی پنجاب حکومت کے نیچے انتظامیہ کام کر رہی ہے, آپ کی کریڈیبلٹی کے اوپر سوال اٹھتا ہے. انہوں نے کہا ہے آئی جی کو اور چیف سیکرٹری کو بھی انہوں نے بلا لیا ہے, ان پرسن بلایا کہ آپ اس کا جواب دیں. تو معاملات یا اگر ان کی علم میں کوئی لائے گئے ہیں اس میں کچھ حقیقت ہے یا نہیں ہے, اس کا جواب تو آئی جی پنجاب دیں گے اور چیف سیکرٹری دیں گے, اور ان کو دینا بھی چاہیے. اگر کسی پہ کوئی کوشچن اٹھتا ہے تو اس کو اس کا جواب دینے کا موقع دینا چاہیے. تو ہمیں اس میں کوئی اعتراض نہیں ہے. کوئی اگر آپ کو اعتراض کوئی نہیں ہے, لیکن سر آپ کی مشینری اگر اس کے اوپر الیکشن کمیشن کو اعتراض ہو, ان کے کنڈکٹ کے اوپر الیکشن کمیشن کو اعتراض ہو, تو سر لامحالہ وہ آپ کے اوپر اعتراض ہے. سر دیکھیں ابھی تو ایک اعتراض آیا نا, اب اس کے جواب کے لیے آئی جی کو بلایا ہے, جو اس سے کنسرن جو آفیسر ہے جو یہاں پہ پنجاب کی ہائیسٹ جو اس کے پاس وہ ہے عہدہ ہے, چیف سیکرٹری کو بلایا ہے جو کہ پنجاب کے پورے پنجاب کا چیف سیکرٹری ہے. تو اس کا جواب دیں گے. ابھی تو پوری انہوں نے چلے ایک بات وہ اپنا جواب دیں گے, لیکن آپ اس حد تک مطمئن ہیں کہ اگر الیکشن کمیشن نے کوئی فیصلہ ان کے خلاف کیا ہے اور انہوں نے غفلت برتی ہے تو ان کو سزا ہونی چاہیے. دیکھیں جی اس کا دیکھیں جی, غفلت چاہے کوئی بھی برتے, نیگلیجنس کہیں بھی ہو, ہمیں تو اس پہ کبھی ہم نے اس پہ دوسری بات ہی نہیں کی ہے. جس کا اگر کوئی غفلت کرتا ہے, مجرمانہ غفلت کرتا ہے یا معاملات کوئی بھی کسی بھی معاملے میں, اس کو جزا سزا تو بالکل ہونی چاہیے. اگر جزا سزا نہیں ہوگی تو یہ معاملات ٹھیک نہیں ہوں گے. لیکن اس کا یہ ہوگا کہ پورا ٹرانسپیرنٹ طریقے سے پورا انکوائری کو کنڈکٹ کیا جائے, کنسرن لوگوں کو بلایا جائے جیسے کہ بلایا گیا ہے. تو ہمیں اس پہ ہمیں کسی پہ ہم جہاں تک اپیل کا ہے وہ تو کسی کا بھی رائٹ ہے, آپ کا بھی ہے. اگر آپ کا میرا معاملہ چل رہا ہے, آپ کے خلاف کوئی بات ہوئی ہے تو آپ اپیل کا حق رکھتے ہیں. بالکل آپ اپیل کا حق رکھتے ہیں, لیکن سر جو وہاں پر ہوا ان حالات کو بھی مد نظر رکھنا ہوگا. مجھے آگے بڑھنے دیں, میں رانا ارشد صاحب کے پاس جانا چاہوں گا, پھر واپس آتا ہوں آپ کے پاس. رانا صاحب, پہلے آپ لوگوں نے خود سے یہ کہا, نوشین افتخار صاحبہ نے خود اپلیکیشن دی کہ صرف 23 کے اوپر بات ہو, 23 کی ری پولنگ ہو, لیکن پھر مریم نواز صاحبہ نے بھی موقف تبدیل کر لیا. اس حکمت عملی جو تبدیل ہوئی ہے, یہ ذرا بتائیے ناظرین کو کہ اس کے پیچھے ریزن کیا دیکھتے ہیں سر, آپ کیوں حکمت عملی تبدیل کیا مسلم لیگ نون؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. احسان خصوصاً میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, آپ کے ٹی وی چینل کا شکریہ ادا کرتا ہوں. میں احسان سے عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ جب صبح الیکشن شروع ہوتا ہے اور آدھے پونے گھنٹے کے وقفے سے مسلح افراد فائرنگ کر رہے تھے, اور اسجد ملی کا کزن سمیع اللہ ملی جی کے ساتھ جو گن مین تھے وہ سریعام فائرنگ کر رہے تھے, اور پولیس ایسے دیکھ رہی تھی معذرت سے جیسے خدا نہ خواستہ جیسے آپ نماز نیتے ہیں, تو ایسے اپنے فرائض سے غفلت برت رہے. لیکن ڈار صاحب کے پاس ایسی فوٹیج موجود ہے جس میں مسلم لیگ نون کے کارکنان بھی فائرنگ کر رہے ہیں. میں کہتا ہوں ڈار صاحب کے پاس ویڈیو موجود ہے یا عمران خان صاحب کے پاس ویڈیو موجود ہے, پولیس کارروائی کرے. ہم اسلام صاحب یہ نہیں کہہ رہے کہ مسلم لیگ نون کے خلاف کارروائی نہ کرے. جو فائرنگ کرتا ہے, جو قانون کو ہاتھ میں لیتا ہے, اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے تھی, اور کیوں نہیں ہوئی, یہ ایک سوالیہ نشان ہے. جب ہم RO کے پاس جاتے ہیں 1 یا 1:30 بجے کے قریب, رانا ثناء اللہ خان صاحب اور میں
ہم 3 لوگ گئے, ہم نے کہا کہ یہ جو فائرنگ ہو رہی ہے اس کا ذمہ دار کون ہے؟ تو RO صاحب نے کہا کہ جی ہم دیکھتے ہیں, ہمیں کمپلینٹس آئی ہیں. پھر ان کو تقریباً 150-200 جو گولیوں کے کھول ہوتی ہیں خالی وہ پرووائڈ کر دیے کہ جناب یہ فائرنگ ہوئی ہے ابھی. تو انہوں نے کہا جی میں اسی کو بھیجتا ہوں, اور انہوں نے اپنے اسی کو بھیجا. جیسے ڈار صاحب ماشاءاللہ فرمان جاری کر رہے ہیں, جو گورنمنٹ ڈگری کالج کا پولنگ اسٹیشن ہے وہ خود کہہ رہے ہیں کہ میں 3 گھنٹے وہاں پر رہا, اس سے زیادہ رہا, اور وہ پولنگ اسٹیشن اس نے بند کروائے رکھا. اور پولنگ اسٹیشن بند کروانا کسی کا نہ رائٹ ہے نہ حق ہے, اور کوئی آؤٹ سائڈر کینڈیڈیٹ اور پولنگ ایجنٹس کے بغیر کوئی وزٹ نہیں کر سکتا پولنگ اسٹیشن. لیکن وہ کس کیپیسٹی کے اندر بیٹھے ہوئے تھے. اور اس کے بعد جب میں سمجھتا ہوں کہ جو ڈسکا سٹی کے 36 پولنگ اسٹیشن تھے وہاں پر 16 دفعہ فائرنگ ہوتی ہے, اور اس کے بعد جب نہیں صاحب فائرنگ ہو گئی ٹھیک ہے, آپ کے کارکنان نے کی یا پی ٹی آئی کے کارکنان نے کی, یہ فائرنگ ہوئی, خوف و ہراس کا ماحول جو ہے وہ پیدا کیا گیا, آپ کے موقف میں تبدیلی کیوں آئی؟ کوئی تبدیلی نہیں آئی. آپ نے پہلے 23 کی بات کی, اس کے بعد پھر سارے الیکشن کو ریکارڈ کرنے کی بات کی. جب شام کو جب 7 بجے 8 بجے جب 337 پولنگ اسٹیشن کا رزلٹ آ جاتا ہے, اور اس سے پہلے ہم نے اپلیکیشن دی کہ یہ جو ڈسکا میں جو کچھ ہوا, ہماری 2 اپلیکیشن ہیں, ڈسکا والا اور جو پولنگ اسٹیشن کا رزلٹ نہیں آیا وہاں پر الیکشن کمیشن کو ہم نے RO کو سبمیشن دی تو وہ اس کو دوبارہ کرائے, اس کو دیکھے. لیکن جب صورتحال رات سے بدل گئی کہ صبح وہ جو 23 پولنگ ایجنٹ کے پریزائڈنگ آفیسر تھے وہ بما ووٹس بیلٹ پیپر باکس غائب ہوئے. DPO DCO کے رابطہ کرنے کے باوجود, RPO اور کمشنر کے رابطہ کرنے کے باوجود 3 بجے تک. آپ اطلاعات کیا ہیں, وہ کہاں گئے تھے؟ وہ گئے تھے دھند میں گم ہو گئے تھے, کہیں دھند میں غائب نہیں ہوئے تھے. سٹنگ پنجاب گورنمنٹ کے منسٹر غالباً باؤ فیاض ان کا نام, ان کے ڈیرے پہ ٹھپے لگ رہے تھے. اور دوسرا ڈیرا تھا کینڈیڈیٹ صاحب کا, اور تیسرا ڈیرا ان کے کسی قریبی عزیز کا تھا. 23 اس کے کوئی شواہد دیے ہیں آپ نے الیکشن کمیشن میں؟ جی بالکل دیے ہیں, اسی پر فیصلہ ہوا ہے, اسی پر فیصلہ ہوا ہے کہ ٹھپے لگنے کی ویڈیو موجود ہے اور وہ ٹھپے لگ رہے ہیں. ویڈیو بھی موجود ہے اور کارڈ بھی موجود ہے. اور گزارش یہ ہے کہ IG صاحب اور چیف سیکرٹری نے اپنے فرائض سے غفلت برتتے ہوئے ٹیلی فون سننے سے انکار کر دیا 3 بجے کے بعد. تو پھر RO اور DRO کہاں پر تھے؟ اور صبح جب وارنٹ ہوتے ہیں 6:30 بجے تو ایک ہی پولیس کی گاڑی میں تمام اغوا شدگان جو ہے برآمد ہو جاتے ہیں. اور رانا صاحب سوال یہ نہیں ہے, سوال یہ ہے کہ وہ کنڈکٹ ٹھیک ہے جو بھی ہوا, 337 کا رزلٹ آپ کے حق میں تھا, آپ نے اس کو اس وقت تک تسلیم بھی کیا تھا, 23 کا رزلٹ آپ کے حق میں نہیں آیا, آپ کا رائٹ بنتا تھا, آپ الیکشن کمیشن میں چلے گئے. آپ کا سوال تو میں 4 دفعہ سن چکا ہوں. ایشو یہ ہے سر سنیں نا, میرا جب 23 فرشتے تشریف لائے جو اغوا ہوئے تھے, ہوا یہ کہ جو ہمارے پاس ان 23 پولنگ اسٹیشن کے جو 45 فارم ہمیں جو ملے تھے چاند ایک, ان کا اور برآمد ہونے والے کا زمین آسمان کا فرق تھا. ایک پولنگ اسٹیشن پر 140 تھے تو وہ 1140 ہو چکے تھے, اور ایک ووٹ پولنگ اسٹیشن پر ٹوٹل ووٹ ہی 800 کاسٹ ہوئے تھے, اور اس کا 2000 کا رزلٹ آ گیا تھا. تو تمام صورتحال دیکھنے کے بعد ودن ٹائم ہم نے ریکویسٹ کی ہے کہ یہ جو الیکشن ہے ہم جیتے ہیں نا, آپ موجودہ 337 میں ہم جیتے ہیں نا, 337 پولنگ اسٹیشن سے ہم جیتے ہیں نا. لیکن اس کے باوجود ہم نے کہا کہ جو اوورآل جو انتظامیہ کا رویہ تھا, گورنمنٹ کا رویہ تھا, آپ یہ پورا الیکشن کمیشن آف پاکستان کے فیصلے سے مطمئن ہیں آپ لوگ؟ ظاہر آپ نے اطمینان کا اظہار کیا ہے, آئندہ کے لیے بھی آپ کو مطمئن رہنا پڑے گا. کیس ٹو کیس ہوتا ہے. اچھا کیس ٹو کیس ہوتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں پی ٹی آئی کا رائٹ ہے کہ وہ اپیلیٹ کورٹ میں اس کو چیلنج کر سکتا ہے. ٹھیک ہو گیا, نو پرابلم, کوئی ایشو نہیں ہے سر, مجھے آگے بڑھنے دیں. لیکن 4 منٹ پہلے ہی وہ کیا ہے جو بھرتی ہیں آج کل منسٹر انفارمیشن کی سیٹ پر شبلی صاحب شاید, جہاں پر پہلے چوری فواد ہوا کرتے تھے, اس سے پہلے اس کے بعد شاید آصف فردوس آباد صاحبہ ہوا کرتی تھی, جن کی ویڈیو وائرل ہوتی ہے کہ اس کو پکڑے رانا سنالو کو تگڑا کیس بنائیں, یہ کرے وہ کرے. یہ حکومتی وزراء کیا کر رہے تھے؟ الیکشن کمیشن ان کو روکا ہوا تھا. اس کے باوجود حکومتی ملازمین کو سرعام
टाइगर फोर्स ठीक के है राणा तौर साहब, पर इस्तेमाल किया मुझे गया। आगे बढ़ने दें। ये किसी का हक नहीं है। किसी का हक नहीं है। मुझे आगे बढ़ने दें, मुझे एक ब्रेक पे जाना है। मैं ब्रेक से वापस आता हूं तो साहबजादा मुजफ्फर साहब से इसके कानूनी पहलुओं के ऊपर बात करूंगा। मेरे साथ रहिएगा। जी वेलकम बैक नाज़रीन। साहबजादा मुजफ्फर साहब, सर आपको पहली ब्रेक में मौका नहीं मिल सका, लेकिन अब मैं चाह रहा हूँ कि आप इसकी कानूनी पहलुओं के ऊपर जो है वो तफसील से बात करें। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान प्रिजाइडिंग, ये इतराज़ उठाया PTI के लोगों ने कि जी प्रिजाइडिंग ऑफिसर के लेट आने की वजह से कोई कानून ऐसा नहीं है जिसकी वजह से इलेक्शन कमीशन जो है ये फैसला करे कि री इलेक्शन होगा। आपके ख्याल में इलेक्शन कमीशन ने किन बुनियादों के ऊपर ये फैसला किया कि री इलेक्शन होना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया अरसलान, आपने मौका दिया। और देखें, कानून में बिल्कुल इलेक्शन कमीशन के पास इख्तियार है। सेक्शन 8 है जो इलेक्शन एक्ट 2017 का, उसमें इलेक्शन कमीशन ने ना सिर्फ मॉनिटर करना है, इलेक्शन को देखना है, और अगर कोई शिकायत आनी है उसको पोलिंग के दौरान भी उसको एड्रेस करना है। ठीक। अब ये जो आफ्टर पोलिंग जो 20 डिस्प्यूटेड पोलिंग स्टेशंस के रिजल्ट हैं, इसके ऊपर सेक्शन 9 जो है वो इख्तियार देता है इलेक्शन कमीशन को कि वो रीकास्ट कराए, पूरे हल्के में वोट रीकास्ट हो सकता है। अच्छा, उन उसके 20 लिए पोलिंग स्टेशंस को बुनियाद बना के, लेकिन अगर अपेरेंटली वहाँ पे नज़र आ जाता है कि जी कि वहाँ पे फैक्ट्स ठीक नहीं हुए या वहाँ पे कोई ऐसा शिकायत आई हैं तो वो किया जा सकता है। अब देखना ये पड़ेगा कि इलेक्शन कमीशन ने अपने इस इख्तियारात को यूज़ करते हुए रीकास्टिंग के लिए कहा, क्या वो सफिशेंट एविडेंस थी? ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि जो एतराज़ात उठाए गए कि जी के 20 पोलिंग स्टेशंस में ऐसा हुआ कि जो रिटर्निंग ऑफिसर्स हैं वो जो हैं वो वक़्त के ऊपर नहीं आए, तो क्या कोई वक़्त दिया गया है? कोई वक़्त नहीं है। कानून में कहीं भी नहीं लिखा हो कि प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने रात के 11 बजे तक या 12 बजे तक आना है, ऐसा कोई कानून में मौजूद नहीं है। दूसरा ये है कि नहीं, ना लेट आना, कमीशन उनके लिए गाइडलाइंस जारी करता है। मिसाल के तौर पर काउंट हो गया, काउंट के बाद वो व्हाट्सएप करें। मैं गुजारिश करूंगा ये कहीं पे गाइडलाइंस तो गाइडलाइंस के ऊपर अमल करना ये कितना जरूरी है? ये गाइडलाइंस नहीं है। अच्छा। एक रीजनेबल टाइम होता है। और देखें, अगर बिल पर कोई आदमी नहीं पहुंचता तो ये भी कहा नहीं जाता कि ऑल्टर्ड हो गया रिजल्ट, जब तक आपके पास शवाहिद ना हो। तो ये जो सारा मामलात ऐसे नजर आ रहे थे कि इलेक्शन कमीशन को मजीद भी तहकीक करने की गुंजाइश थी, लेकिन उन्होंने फैसला किया। अब उस फैसले का राइट तो है एनी एग्री पर्सन। हमें हमेशा से डिले की आदत हो चुकी है अपने तमाम कानूनी मामलात के अंदर, लेकिन अगर रैपिडली एक फैसला हुआ है और उसके अंदर जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो बुनियाद ली है, फैसला जो है वो मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। उर्दू तर्जमा उसका यह है कि 19 फरवरी को जो ज़िमनी इंतखाबात में लड़ाई झगड़े और तशद्दुद हुआ, फायरिंग की गई, जिसके बायस खौफ व हरास फैल गया और माहौल ख़राब किया गया। वोटर को हक़ राय दही के लिए साजगार माहौल फराम नहीं किया गया। अब ये वो माहौल है जिसकी बुनियाद के ऊपर इलेक्शन कमीशन ने यह फैसला किया कि री इलेक्शन होना चाहिए। ये माहौल की वीडियो हमारे सामने मौजूद हैं, सर्कमस्टांसेस एविडेंस हमारे सामने मौजूद हैं, फायरिंग कर रहे हैं लोग, खौफ और हरास की फिजा जो है वो कायम की जा रही है। क्या इन एविडेंस को बुनियाद बनाया जा सकता है? मैं यही कहूँ ना कि ये वैसे तो कानून में लिखा है, अपेरेंटली अगर ऐसी हक़ाइक़ सामने आ जाते हैं जो ये साबित जाते हैं कि ट्रांसपेरेंसी नहीं हुई, तो इलेक्शन कमीशन जो है वो सेक्शन 9 के तहत एक्शन करके रीकास्टिंग पूरा पोल कर सकता है दोबारा, ये इख्तियार है। लेकिन इसमें मैं आपको अर्ज करूँ ना कि ये रीजन होनी चाहिए जजमेंट। हमारे कानून का बहुत बड़ा एक पहलू है जो जनरल क्लॉजेज एक्ट 24 कहता है। अगर तो ये रीजन जजमेंट है, अभी तो उनका शॉर्ट ऑर्डर आया, अब डिटेल ऑर्डर आना है। डिटेल ऑर्डर को हुकूमत ने ऑलरेडी फैसला कर लिया चैलेंज करने के लिए, मीनिंग देयर बाय कि उनका केस जो है वो समझते हैं मजबूत है। और हम सुप्रीम कोर्ट में जाके जो अपीलेंट फोरम है, इसमें ये याद रहे कि 30 दिन के अंदर अंदर उन्हें अपील फाइल करनी होती है फैसले के। तो इस 30 दिन के अंदर जब अपील लेके जाएंगे, अब तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट इस चीज़ को देखेगा कि वाकई ये जो फैसला इलेक्शन कमीशन ने किया ये सफिशिएंट एविडेंस थी कि उन्होंने पूरी पोलिंग करवा दी है इंस्टेड ऑफ 20 पोलिंग स्टेशन। ये तो अब जो सुपीरियर कोर्ट है वो इस चीज़ को देखेगी। अच्छा, ये बताइएगा कि वो मुमकिन तौर पर फैसला क्या हो सकता है? वो स्टे की सूरत में आएगा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के, या वो इनकी फेवर में आ सकता है, अपोजिशन की फेवर में आ सकता है कि ठीक है जी री इलेक्शन होना चाहिए? अगर री इलेक्शन का फैसला आ जाता है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से,
तो ये हुकूमत के लिए कितना डैमेजिंग होगा? देखें अरसलान भाई, इसमें एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है। इस फैसले के साथ कुछ उन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन टाइप भी फैसले किए हैं कि जी कि आप कमिश्नर को और जो वहाँ का आरपीओ है उसको ट्रांसफ़र कर दें, और इसके अलावा कुछ लोगों के लिए उन्होंने रिकमेंड किया, सस्पेंशन की। तो पूरी इंतजामी मशीनरी तब्दील करने का दो ऐलान ऑर्डर किया है जी। ये जो ऑर्डर है, देखें इलेक्शन कमीशन की कोई भी डायरेक्शन है वो हाई कोर्ट का दर्जा रखती है। उसकी अगर आप नाफरमानी करें कंटेम्प्ट बनता है। तो इसको वैसे भी चैलेंज की जजमेंट जानी थी। उसकी रीज़न ये है कि उन्होंने जो फैसला किया अवेलेबल एविडेंस के ऊपर, उसको स्क्रूटनाइज करना ज़रूरी है। वैसे तो आपको भी मालूम है कि जब भी इलेक्शन होता है तो इलेक्शन ट्राइब्यूनल जो है वो डिसाइड करता है फर्दर जो, लेकिन ये चूँकि इलेक्शन कमीशन ने इसके ऊपर इतना बड़ा आवाज़ आई कि जी रिगिंग है, तो उन्होंने इसको अपना नोटिस में लिया। सेक्शन 9 रेड विद आर्टिकल 218 उन्होंने इसके ऊपर अपना नोटिस ले लिया। जहाँ तक ये बात रही कि क्या हो सकता है, तो इट इज़ वेरी डिफ़िकल्ट फॉर मी एटलीस्ट टू टेल, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत का केस भी मजबूत है, क्योंकि उसकी रीज़न ये है कि उन्होंने भी काफ़ी सारे पॉइंट्स जो हैं वो एजिटेट किए हैं कि जी के कुछ ठोस शवाहिद नहीं होने चाहिए, और दूसरी तरफ भी देखा जाए तो उनका भी केस मजबूत है। तो मेरा ख्याल है कि जब दोनों वकला अपना केस लेके जाएंगे सुप्रीम कोर्ट में, एक चीज़ जो बड़ा अहम नुकता है वो ये कि 337 तक तो नून लीग जीत रही है। उस वक्त तक ना तो प्रिजाइडिंग ऑफिसर गायब होते हैं, फॉर्म 45 भी मिलते हैं, कुछ 4000 का मार्जिन भी है, लेकिन जो बाकी रिमेनिंग के 23 हैं वो प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स भी गायब हो जाते हैं और वहाँ पर तहरीक इंसाफ भी जीत जाती है। ये एक आम फहम, एक आम अकल रखने वाले आदमी के लिए जो है ये बात समझ से बालातर है कि 337 तक जहाँ तक प्रिजाइडिंग ऑफिसर गायब नहीं होता उस वक्त तक नून लीग जीत रही है। तो जब वो गायब होना शुरू हो जाते हैं, तहरीक इंसाफ जीतना शुरू कर देती है, इसको क्या समझा जाए? आपको मैं ये जिस तरह मैंने ये बताया कि देखें उन लोगों से जब राब्ते किए गए, ये मैंने खुद भी पढ़ा मीडिया में, क्योंकि टेलीफोन बंद हैं, ये सारे शवाहिद जितने भी हैं जब ये रखे गए हैं इलेक्शन कमीशन के ऊपर, इसके ऊपर डिटेल रीजनिंग आएगी। उन्होंने इसको किस पहलू पे देखा, उन्होंने ये जो 5 जजेस, आपको पता है इलेक्शन कमीशन एक नहीं था, चारों सूबों के भी वो बैठे थे मेंबर्स, और जो ये इलेक्शन कमीशन बनता है ये सीनियर बंदा होता है। अब साहब का सुप्रीम कोर्ट के जज साहब थे, अब जो है सीनियर ब्यूरोक्रेट हैं। सीनियर ब्यूरोक्रेट मींस के 22 साल उन्होंने काम किया हो, तो ये अपने तजर्बे के लोग हैं, उन्होंने रीजन देखा है, उसके बाद अकॉर्डिंगली फैसला किया है। डॉक्टर शाहिद साहब, सर मैं आपसे जानना चाहूँगा कि ज़िमनी इंतखाबात में हुकूमत की हार ये एक यार्ड स्टिक बनेगी पीडीएम के लिए, और पीडीएम इसको बुनियाद बनाकर आवाम में फिर ज़ोरों शोर से जाना चाहती है कि देखें अब ये चूँकि परफॉर्म नहीं कर रहे, इनकी गवर्नेंस बुरी है। फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आपकी गवर्नेंस के ऊपर सवाल भी उठाया, आपकी तमाम इंतजामिया को वहाँ पर तब्दील करने की बात भी की गई है। तो सर परफॉर्मेंस से आपको कौन मना कर रहा है? सर आपके पास टाइम है, डिलीवर क्यों नहीं कर पा रहे? नहीं, आप ये देखें, आप इसको देख लेते हैं। जैसे पेशावर का हुआ तो आपने भी देखा है, सारी दुनिया को पता है कि वो 2 भाइयों की आपस में जो चपलिश थी उसकी वजह से हम वो सीट लूज कर गए। उसमें कोई नून लीग का कोई कमाल नहीं था, वो हमारी अपनी इंटरनल जो प्रॉब्लम थी नौशहरा वाला, ठीक एक। हाँ जी, दूसरी बात यह है कि बाकी दोनों सीटें इन्हीं की सीटें थी, ठीक है जी। अगर आप इसको देख भी लें, पहली बात तो है कि मैं इस पे आऊंगा कि आरोज ने सारों ने बयान हल्फियां दिए, जमा कराए हैं कि कोई सर इस नुक्ते के ऊपर माजी के अंदर ऐसा होता आया है कि अगर जो भी मौजूदा हुकूमत होती है उसकी परफॉर्मेंस की बुनियाद पर ज़िमनी इंतखाबात नॉर्मली वही जीतते हैं। 40,000 का फर्क अगर हमारी अगर देखें, ये तो कह रहे हैं ना अभी तो फैसला नहीं हुआ, पहली बात तो उसी से फिर गए कि 337 में जीते हुए हैं, तो बाकी का था ना, तो बाकी में दोबारा करा देते रीपोलिंग। पहले उस बात से हट गए। हमने तो वज़ीर आज़म ने साफ कहा कि हम उस पे ये जो कह रहे हैं इनकी बात मान लें, 23 हल्कों में इलेक्शन करा दें, दोबारा रीपोलिंग करवा दें, लेकिन उस पर भी हट गए। अब ये चीज़ है कि हमारे पास राइट है उसके लिए, जैसे कि मोहतरम ने कहा कि सेक्शन 9 के तहत वो कर सकते हैं, तो हमारे पास राइट है कि हम जाएं कि एविडेंस था, वहाँ पे अच्छे समझदार लोग बैठे हुए हैं सुप्रीम कोर्ट में, वो सारी चीज़ों को देखेंगे, वो ऐसे हमारी अपील दायर करने पे तो नहीं हमारे हक में फैसला कर देंगे। तो हमारा जाना बनता था कानून के मुताबिक, और हम अपनी जो हमारा राइट था उसको हम एक्सरसाइज कर रहे हैं। लेकिन सर मैं सवाल ये कर रहा हूँ कि आपकी परफॉर्मेंस ठीक नहीं है, गवर्नेंस ठीक नहीं है, आवाम को आपने महंगाई की चक्की के अंदर पीस दिया है पकड़कर। आपकी परफॉर्मेंस बेहतर होती तो आज ये ज़िमनी इंतखाबात के अंदर 337 तक अगर नून लीग जीतती आ रही थी, तो ये तहरीक इंसाफ को जीतना चाहिए था। सर आपको अपनी परफॉर्मेंस की बुनियाद पर अवाम का एतमाद हासिल होना चाहिए।
देखें जो चीजें हैं, जो मामलात हैं, फिर वो होगा। आप कहेंगे गुजरांवाला की सीट आप लूज कर गए सर, वहां आपको नहीं, जीतना चाहिए था। वो सीटें थी तो इन्हीं की ना, वो मार्जिन कम हो गए, वो थोड़े थोड़े मार्जिन पे आ गया हमारा, यही हमारी एक तो जीत सर है। ये सुन सीट ले। भी तो आप ही की थी ना। नहीं, ये सीट जो है ये नून लीग ने जीती थी। नून लीग ने जीती थी। ठीक है। आप और फिर 40,000 का अवाम ने मार्जिन। 337 में तो इनको जितवा दिया था। नहीं, देखिए 337 में जितवा दिया, चले जी मैं आपकी बात से आगे चलता हूँ। 337 में जीत गई है, और 23 पोलिंग स्टेशन में इन्होंने खुद कहा कि रीपोलिंग करवा दे, तो इन्हें फिर डर किस बात का है? इन्हें डर किस बात का है? 23 में करवा दे रीपोलिंग। ये तो बड़े पुरएतमाद है, ये कहते हैं दोबारा रीपोलिंग होगी तो एक बार फिर 40,000 का मार्जिन होगा। देखें वो मैदान भी होगा, घोड़ा भी होगा, हमें कोई इतराज नहीं। जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट है जो फैसला करेंगे हमें मंजूर होगा, लेकिन हम अपना राइट तो एक्सरसाइज कर सकते हैं कि नहीं, और हमने किया। तो परफॉर्मेंस है अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए जो बिगड़ी हुई चीजें सालों से है ना, वो हम ठीक कर रहे हैं, और इंशाल्लाह इसके नताइज बहुत जल्दी आवाम तक पहुंचने शुरू हो जाएंगे। हमने डॉलर को कम ज्यादा नहीं अच्छा किया। डॉक्टर साहब इसके ऊपर कमेंट करें कि जो मौलाना हमने फजल कर्जे वापस किए, जो हमने जो भी हुए इन्हीं के कर्जे उतार रहे हैं ना, हम उतार रहे हैं, उनको रीशेड्यूल करवा रहे हैं, उन चीजों को हम मामलात को ठीक कर रहे हैं। तो वो हमारी परफॉर्मेंस ही है, वो दिनों में नजर नहीं आएगी, इंशाल्लाह आने वाले वक्तों में बहुत बेहतरी आ जाएगी। अच्छा सर आप सर ये मौलाना फजल रहमान साहब ने कमेंट किया है कि जी एस्टेब्लिशमेंट के न्यूट्रल होने की कोई सबूत जो है उनके सामने नहीं आया। इसके ऊपर स्पोक्स पर्सन आप क्या समझते हैं कि मौलाना फजल रहमान साहब के खदशात मौजूद हैं? तो मौलाना साहब बात सुने ना, मौलाना साहब नौशहरा च दिख जाते उथे वही इलेक्शन है, वही इलेक्शन कमीशन है, वही इलेक्शन कमीशन वो करवा रहा है, तो वहां इन्हें कोई इतराज नहीं। वहां भी इंतजामिया हमारी हुकूमत है, हमारी वो मशीनरी है। उसके बाद वजीराबाद में हम हार जाते हैं तो मौलाना साहब वहां पे नहीं ये कहते कि जी हम वहां पे धांधली हुई है या हमने धांधली किया है। हमने फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाए हैं, हमें इसका क्रेडिट जाता है। जैसे कि माजी की हुकूमतें करती थी कि बाई इलेक्शन जीतने नहीं देती थी, हमने बिल्कुल फेयर एंड फ्री इलेक्शन करवाए हैं। उस पे मौलाना साहब इंतजार बोलिए। ठीक हो गया सर, ठीक हो गया। मुझे आगे बढ़ने दे, मैं राना अरशद साहब के पास जाना चाहूँगा। राना साहब, एक तो इस्टेब्लिशमेंट को हदफ तनकीद बनाना सर, ये पीडीएम के सरबराह कब बंद करेंगे? दूसरा सर, आपने की एक स्टेटमेंट आई कि पार्लिमान और पीडीएम दोनों जो हैं वो आवाम और पार्लिमान ये दोनों पीडीएम के मौक़िफ़ के साथ खड़ी हैं। आवाम का साथ होना तो समझ में आता है सर, पार्लिमान का पीडीएम के साथ खड़ा होना ये समझ में नहीं आता। इसको सेनेट इलेक्शन की अगर गर्ज से देखा जाए तो इसको हॉर्स ट्रेडिंग कहते हैं सर, जो आप लोग करने जा रहे हैं। नहीं, हॉर्स ट्रेडिंग हमें जरूरत नहीं है। अच्छा, वो तो मेरा ख्याल है उनका नाम है शायद इमरान न्याजी साहब, जो फरमा रहे हैं 70 करोड़ रुपए लिए लोग मेरे पीछे फिर रहे हैं, और इनका अटॉर्नी जनरल जाके कोर्ट में कहता है जी 50 करोड़ रुपए का रेट लग रहा है इस्लामाबाद और यूई में। सर उनका तो काम है ना शाहिद देना, वो तो दे रहे हैं ना, वो तो बात कर रहे हैं, अपने खदशात का इजहार कर रहे हैं। दे रहे हैं ना, खदशात का इजहार कर रहे हैं। हाँ जी, जिनके मतलब दे रहे हैं, अगर इनके पास गवर्नमेंट है और ये गवर्नमेंट में अपने आप को समझते हैं तो पकड़ ले वो 50 करोड़ वाले बैग। अगर नून वालों के हैं तो वो भी पकड़ ले, और अगर एटीएम मशीनों के हैं तो वो भी पकड़ ले, और अगर बैरूनी नई एटीएम मशीनें आ गई हैं जो इनके ओहदेदार लियाकत जतोई ने फरमाया है। अगर लियाकत जतोई गलत कह रहा है कि वो सैफुल आबरो को जो इन्होंने उसके खिलाफ शोकॉज नोटिस जारी कर दिया सर, 6 माह पहले आया है, और अगर वो 35 करोड़ उससे ले लिया गया है तो मेरे भाई ना आपने लिया, ना मैंने लिया, ना शाह साहब ने लिया, ये तो लिया उसने उस पैनल ने जो टिकट गवर्नर उसमें दे रहा था, और जिनके बिग बॉस इस्लामाबाद में बैठे हुए थे। और अब आप देख रहे हैं कि जब 5 दिन या 6 दिन पहले इमरान ये सब जाते हैं पेशावर में, और वजीर आजम और पार्टी के चेयरमैन है, तो जनाब वुज़रा एमपीएस एमएनए सिर्फ 20 शॉर्टेज है उनकी। वो 20 कहाँ गए थे, वो भी हमारे खाते में डाल देंगे, हम उनको अगवा करके लेंगे। जो राजा रियाज फैसलाबाद वाला कह रहा है, और जो इनका बलूचिस्तान का सर ये पता क्यों कह रहे हैं, ये वो इनको सर एतमाद नहीं है। सर सुने ना, इनको एतमाद नहीं है, इनको पता है कि आपके साथ वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है जिसने आप ही की बलूचिस्तान के अंदर हुकूमत गिरा दी थी सर, आपको याद है सर? मुझे याद है। अच्छा। और मुझे ये भी याद है जिन्होंने 2 सीटें जीती 6 एमपी होने के साथ केपीके से सर। इस्लाम साहब मुझे वो भी याद है, और जब वो हुआ था तो माशाल्लाह न्याजी साहब भी उनके साथ थे, और मुझे जनाब वो नया कारनामा भी याद है इमरान न्याजी साहब का,
وہ چند مہینے پہلے یا سال پہلے یا 8 ماہ پہلے جب چیئرمین سینٹ پر عدم اعتماد ہوتا ہے تو 64 ممبران سینٹ کے ممبران جیسے ہم 4 لوگ بیٹھے ہیں 64 بیٹھے ہوئے ہاتھ کھڑا کرتے ہیں 64 ہوتے ہیں ووٹ ڈالتے ہیں تو 52 رہ جاتے ہیں. وہ ان کی کیا میں ہوا یہ ووٹ چوری تھے لیکن اب انہوں نے ووٹ کے ساتھ ساتھ عملہ اور پولنگ باکس اور سارا مٹیریل چوری کر کے یہ ثابت کیا کہ یہ جدی کرمنل لوگوں کا ٹولہ ہے اور یہ ٹولہ ہمیشہ حکومت میں رہتا ہے. جہانگیری ترین کبھی کام لیگ میں اس سے پہلے نون لیگ میں اور اب پھر ماشاءاللہ وہ شیخ حفیظ صاحب جو IMF کے ماشاءاللہ ریگولر PhD ہولڈر ہیں ان کو لانے کے لیے جناب ترین صاحب نے حمایت کا اعلان کر دیا ہے. یار اگر پرائم منسٹر صاحب یہ کہتے ہیں کہ ان کے MPs نے 5 کروڑ لیے تھے 2013 میں اور آج بھی ان کو خدشہ ہے ان کے خلاف کارروائی کیوں نہیں کرتے اور کارروائی کرنے سے گھبراتے کیوں ہیں. اور پھر میں سمجھتا ہوں کہ آئین کا اوتھ لینے کے باوجود سینٹ کے الیکشن کا طریقہ کار 226 آرٹیکل کے تحت کلیئر ہے اور اگر آئین میں امینڈمنٹ کرنی ہے تو پھر آپ کی پارلیمنٹ ہے اور جس کیبنٹ کو اور جس وزیر اعظم کو یہ نہیں پتا تو پھر وہ خطانہ خاصا کہاں سے ڈائریکشن لے رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا سر مجھے ایک بریک پہ جانا بریک وہ PIT کا حساب نہیں دیتے وہ بلینٹریز کا حساب نہیں دیتے ٹھیک ہو گیا وہ ہیلی کاپٹر کا حساب نہیں دیتے اور پھر جو انہوں نے ہمارے 21 سالہ شان بٹ کو گولیاں ماری اور اس فائرنگ میں ایک ماجد لڑکا بھی شہید ہوتا ہے. دونوں کا جو قتل کا ذمہ دار ہے وہ عمران نیازی. ٹھیک ہو گیا سر بریک پہ جانے سے اور چیف سیکرٹری IG پنجاب صاحب یہ 4 لوگ ذمہ دار ہیں سر مجھے ایک بریک پہ جانے دیں دنیا میں بھی حساب دینا ہوگا آخرت میں بھی حساب دینا ہوگا. ایک بریک لیتے ہیں جی سر بریک پہ جانے دیں سر بریک کا وقت ہو گیا ہے. ان کے ہوں یا کسی بھی پارٹی کے ہوں جو انتظامیہ آتی ہے وہ قومی خزانے سے تنخواہ لیتی ہے. ٹھیک ہو گیا سر رانا صاحب بریک پہ جانے دیں بریک سے واپس آتا ہوں. سر رانا صاحب شہید ہو گئی ان کے والدین کو وہ بیٹے نہیں ملنے اور یہ میں سمجھتا ہوں ایک سیٹ کے بھوکے چھیننے والے اور وہ 2 نوجوانوں کی سر ٹھیک ہو گیا ایک بریک لیتے ہیں جی بریک سے واپس آتے ہیں تو پھر مزید جو ہے وہ گفتگو کریں گے. مجھے چودھری اسلم گل صاحب نے بھی پروگرام کے اندر جوائن کر لیا پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہیں. ایک بریک لیتے ہیں میرے ساتھ رہیے. جی ویلکم بیک ناظرین. چودھری اسلم گل صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہیں انہوں نے بھی مجھے پروگرام کے اندر جوائن کر لیا. سر میں آپ ہی سے آغاز کرنا چاہوں گا. ہم نے ڈسکا الیکشن کے اوپر سر ہم بات کر رہے ہیں کہ ڈسکا الیکشن کو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ایک فیصلے کی روشنی میں اب دوبارہ سے جو ہے وہ ہونا ہے. اس کے تحفظات پاکستان تحریک انصاف کو اس کے اوپر تحفظات ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی سر ایک بڑی پارٹی ہے وہ ظاہر ہے PDM کے پلیٹ فارم سے آپ اکٹھے ہیں اور اکٹھے ہونے کے ناطے آپ لوگ الیکشن سے ہیں وہ لڑ رہے ہیں لیکن سر یہ جمہوریت کا حسن نہیں ہے سر. اس کے اندر لڑائی جھگڑے بھی ہوتے ہیں. پاکستان کے اندر الیکشن ہو تو ہمیں فائرنگ کے واقعات بھی دیکھنے کو ملتے ہیں. یہ تمام باتیں جمہوریت میں ہوتی ہیں سر. یہ کون سی ایسی انہونی ہوئی ہے آپ کے نزدیک جس کی بنیاد کے اوپر ری الیکشن کی بات کی گئی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ ارسلان صاحب. ہم نے زندگی میں بہت سارے الیکشن دیکھے ہیں جی خود بھی لڑے ہیں اور ہمیشہ ہی ہم نے اس کا خیال رکھا ہے. مگر میں سمجھتا ہوں کہ یہ نومولود جو حکومت ہے ان کو نہ اپنی عزت کا خیال ہے نہ دوسروں کی عزت کا خیال ہے. یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں جو بات ایک ہی ان کے پاس ہے بیانیہ ہم ایک پیج پہ ہیں. یہ لوگوں کو ذہنی طور پر یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ فوج ہے اور ہم ان کے بل بوتے پر جو مرضی کر لیں گے. بات یہ ہے کہ فوج ہم سب کی ہے, ہم ان کو احترام کرتے ہیں, سلوٹ کرتے ہیں. مگر جہاں تک ڈسکے کے الیکشن کا معاملہ ہے, یہ جو فیصلہ چیف الیکشن کمیشن پاکستان کا فیصلہ ہے وہ میرا فیصلہ نہیں, مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے, کسی اور کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ تو اس لیے ایک بہت بڑی ڈکیتی ہے. یہ صرف اس الیکشن کے جو ڈسکے کے الیکشن کی ڈکیتی نہیں ہے, یہ پورے پاکستان میں ایک
انہوں نے اپنا جو چہرہ جو ہے عوام نے ان کا دیکھ لیا ہے کہ یہ پی ٹی آئی کا کیا چہرہ ہے. وہاں پہ سارے منسٹر، سارے ایم این اے، ساری انتظامیہ، کمشنر، ڈی سی، جتنے بھی انتظامیہ، پولیس، سب نے کیپچر کیا ہوا تھا. اگر دوسری جگہ پہ جو صبح سے لڑائیاں ہو رہی ہیں جہاں پہ 20 یا 25 پریزائڈنگ افسر اٹھا لیے گئے ہیں، دوسری جگہ پہ وہاں پہ تو قتل نہیں ہوا، کوئی قتل دوسری جگہ پہ ہوا نا ڈسک کے سائڈ پہ، تو وہاں پہ سارا دن جو ہے وہ پولنگ چلنے ہی نہیں دیا گیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑی ناانصافی ہے. یہ ووٹ کے ساتھ، ووٹ کے تقدس، لیکن اب جو فیصلہ ہوا ہے اس سے تو مطمئن ہے نا سر آپ؟ جی فیصلہ چیف الیکشن کمیشن نے کیا ہے، اس نے شہادتیں لی ہیں، اس نے موقع پہ جا کے وہاں پہ جو ان کے پریزائڈنگ افسر ان کے بیانات ہوئے ہیں، آر او کے بیانات ہوئے ہیں، اس کے بعد فیصلہ ہوا ہے. یہ کوئی فیصلہ انہوں نے وہاں بیٹھ کے نہیں کر لیا، یہ فیصلہ انہوں نے بہترین فیصلہ کیا ہے. ہم شکر گزار ہیں چیف الیکشن پاکستان کے. کوئی دھاندلی تو نہیں ہوئی نا سر؟ دھاندلی اور کیا ہوتا ہے، یہ تو دھاندلے کا بھی ابا کوئی بن گیا ہے. میں گجرانوالہ کی بات کر رہا ہوں، گجرانوالہ میں کوئی دھاندلی تو نہیں ہوئی؟ گجرانوالہ دیکھیں میری بات، وہاں بھی ہوئی ہے، وہاں بھی سلو کیا گیا. جتنا ووٹ بنا ہے، کوشش کی گئی ہے، ناکام ہو گئے وہاں پہ، ناکام ہو گئے وہاں پہ. ہاں اس کے باوجود اتنا ووٹ جو ملا ہے وہاں پہ، اگر وہاں پہ بھی بدماشی نہ ہوتی، پولیس نہ کرتی، ان کے ساتھ سارا عملہ نہ ملا ہوتا، تو وہاں پہ اور 10,000 12,000 ووٹ مل جانا تھا. مگر وہاں پہ ناکام ہو گئے، وہاں بھی کوشش. اچھا مجھے آگے بڑھنے دیں. میں ڈاکٹر شاہی صاحب سر آپ کے پاس جانا چاہوں گا اور فیٹف کے معاملے کے اوپر آپ سے بات کرنا چاہوں گا کہ یہ ہماری یہ پاکستان کی ایک ناکامی تصور کی جا رہی ہے اپوزیشن کے نزدیک بھی کہ ہم نے 27 میں سے 24 نکات کے اوپر عمل کر لیا، لیکن اس کے باوجود ہم فیٹف میں ہیں کہ گرے لسٹ میں موجود ہیں. سر پاکستان اپنا موقف جاندار طریقے سے پیش کیوں نہیں کر سکا؟ یہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی بہت بڑی ناکامی تصور کی جا رہی ہے. دیکھو عثمان، اس میں کوئی ناکامی والی بات نہیں ہے. اگر 27 میں سے 24 ان کے نکات پورے کر دیے ہیں تو ہم وہ اس کی اس بلیک لسٹ تو نہیں ہوئے، جو کہ ہمارا بلیک لسٹ ہونا یقینی تھا جب تک یہ معاملات ان کے ہاتھ میں تھے، ان کے ہاتھ میں تھے، دوسرے لوگوں کے ہاتھ میں تھے. تو اس میں جو 3 اگر چیزیں رہ گئی ہیں تو اگر ان میں کوئی اعتراضات ہیں تو ہم ان کو پوری طرح فلفل کر کے ان کو وہ بھی ہم پورے کر دیں گے. اس میں تو کوئی ایسی ناکامی والی بات نہیں ہے. لیکن سر آپ لوگ ایفرٹس کر رہے ہیں، 27 نکات میں سے 24 کے اوپر عمل ہو چکا، 24 میں سے جو 3 بقایا نکات رہ گئے ان پر بھی کام ہو رہا ہے، لیکن آپ اپنا موقف جاندار طریقے سے پیش نہیں کر سکے. انہوں نے پھر بھی آپ کو گرے لسٹ میں رکھا. اگر ہم اپنا موقف جاندار طریقے سے نہ پیش کرتے تو آج ہم نے اس کی بلیک لسٹ میں چلے جانا تھا. اس چیز کو روکا جو کہ یقینی چیز تھی، لسٹ میں جانا، اس چیز کو روکا. وہ پچھلے کتنے عرصے سے وہ گرے لسٹ میں ہے اور ان کو مفید ہوئے ہیں. اگر 3 باقی 27 میں سے اگر 24 ہو گئے ہیں تو 3 بھی ہو جائیں گے. اگر اس میں کوئی کمی بیشی وہ بھی ہو جائیں گے. اور یہ ناکامی نہیں ہے آپ کی رانا ارشد صاحب؟ کیا کوئی ناکامی نہیں ہے، یہ کوئی ناکامی نہیں، ٹھیک ہو گیا رانا ارشد صاحب، یہ کوئی ناکامی نہیں ہے، یہ کامیابی ہے. بلیک لسٹ سے بچایا، گرے لسٹ میں رکھا، اور گرے لسٹ سے بھی اب 4 ماہ بعد نکل جائیں گے. نہیں ارسلان صاحب، کوئی بلیک لسٹ میں نہیں تھا، گرے لسٹ میں تھا اور انڈر پروسیس تھا. لیکن ان نالائقوں کی وجہ سے جب ہمارے اور پارٹی کے دور کا، اگر ہمارے دور کا 10,000 ارب کا قرضہ تھا تو آج گورنمنٹ اس کو چیک کرے. ہم نے کراچی سے لاہور موٹر وے بنائے، ہم نے پاور اسٹیشن، یہ بکی پاور اسٹیشن بنایا، ہیڈ بلوں کی قصور، حویلیاں بہادر شاہ ساہیوال لگایا. انہوں نے جو 16,000 ارب لے چکے ہیں، کہاں لے گئے ہیں؟ کسی ایک منصوبے کا نام ایسا بتا دیں جس کا سنگے بنا رکھا ہو اور 3.25 سال میں مکمل کیا ہو. نہیں بتا سکتے. ہاں بلین ٹریز جو خیبر پختونخوا کا منصوبہ تھا، وہ جو آنریبل سپریم کورٹ کے ججز نے کہا ہے کہ وہ 16 ارب روپے کہاں ہیں اور وہ درخت کہاں ہیں، اس کا یہ حساب نہیں دیں گے. اور ایف اے ٹی ایف پر جو ان نالائقوں کا اسمبلی میں نہ آنا اور توجہ نہ دینا، اور جو آرڈیننس، اور جو میں سمجھتا ہوں کہ ایک فیکٹری ہے میرا خیال، وہ ڈاکٹر عارف علوی صاحب، وہ جو پی ٹی وی پر حملہ کر کے کہتے تھے خان صاحب کنگریچولیشن، وہاں انہوں نے ایک فیکٹری لگائی ہوئی، آرڈیننس جاری کرتے ہیں، اور وہ انٹرنل ان کی نیگلیجنسی، نااہلی کی وجہ سے آج فیٹم میں جو ناکامی ہوئی ہے. 27.24 پر عمل اگر کر لیا گیا ہے تو مجھے بتائیں نا انڈیا میں کتنے پر عمل ہوا ہے؟ کیا انڈیا جو گنڈا گردی کر رہا ہے مقبوضہ کشمیر میں اور وہاں پر جو فنڈ استعمال کر رہا ہے وہ فیٹف وہ نظر نہیں آتے
कमजोर हुकूमत है, कोई फॉरेन पॉलिसी नहीं है, और इनकी नलायकों की टीम है। ये फॉरेन फंडिंग चोर भी है, ये वोट चोर भी है, चीनी चोर, पेट्रोल चोर, बिजली चोर, और कल का 92 पैसे फिर बिजली महंगी करने के लिए अरबों रुपए का ये खाएंगे। डॉक्टर शाहिद 48 रुपए डीजल पर ये टैक्स ले रहे हैं और खाते जा रहे हैं और गरीबों का खून चूसते जा रहे हैं, और ऐसे तर्जमान रखे हुए हैं जिनको बे का नहीं पता, बोलते जाओ बोलते जाओ। राना साहब ठीक हो गया, आपका मौका आ गया। जी डॉक्टर शाहिद साहब क्या कह रहे हैं आप? क्या कहना डॉक्टर साहब ने, आधे घंटे से बात कर रहे हैं, पता ही नहीं है कि किसी की बात में नहीं बोलते। डॉक्टर साहब मेहरबानी किया करें, कोई एटिकेट्स होते हैं, हम आपकी बात में नहीं बोलते, तो आपको किसने अथॉरिटी दी है कि आप हर एक बोलने वाले में लुच करें? ठीक हो गया सर, ठीक हो गया सर, ठीक हो गया। जी डॉक्टर, ये तो इन्होंने तो मुल्क दुश्मनी की है, ये तो करप्ट लोग थे जो साबित हुए। हाँ, करप्ट बंदे का नाम है इमरान अली भाई, ओ मेरे भाई बिजली चोर आप, और हमारी स्टॉक एक्सचेंज 54,000 इंडेक्स पर थी, आप 30-35,000 पर ले गए, आपने चला लिया, और फॉरेन फंड का साथ दे के और शौकत खान के नाम पे अरबों रुपए आप करप्शन कर रहे हैं, करप्शन। डॉक्टर ठीक है, आपका मौका भी आ गया, राना साहब आपका मौका भी आ गया, मुझे सादा मुजफ्फर साहब के पास जाने दें। सर, हमारी अदालतों के कंडक्ट के ऊपर एक सवाल है, ये मैं आपसे जानना चाहूँगा कि हम इसमें मुमकिन तौर पर क्या बेहतरी कर सकते हैं। नुक्ता ये है कि इस बात को यकीनी बनाया जाए कि दहशत गर्दों की माली इमदाद में मुलव्वस अफराद और तंजीमों के खिलाफ जो कानूनी कार्रवाई की जाए, इसके नतीजे में इन्हें सज़ाएँ हों जिससे इन जराइम का मुकम्मल खात्मा मुमकिन हो पाए। क्या हमारी अदालतें मुकम्मल तौर पर इन मामलात की जाँच पड़ताल के बाद सज़ाएँ नहीं देती सर, जिसके लिए इन्होंने ज़ोर देकर कहा है कि इस नुक्ते के ऊपर काम करें? अरसलान, ये जो अभी डिस्कशन हो रही थी फतफ के ऊपर, तो मैंने भी थोड़ी सी रिपोर्ट पढ़ी है, उसमें उन्होंने ज़रूर अप्रिशिएट किया कि देयर इज़ सिग्निफिकेंट प्रोग्रेस। उन्होंने ये नहीं कहा कि जी कि ये बिल्कुल ये रह गए हैं, लेकिन दे हैव अप्रिशिएटेड द सिग्निफिकेंट प्रोग्रेस ऑफ द गवर्नमेंट। अब बात ये रह जाती है कि ज़ाहिर एक एरिया है यहाँ पे जो उन्होंने कहा है कि आपकी जो इन्वेस्टिगेशंस हैं उसको मज़ीद देखें, वक्त के साथ साथ बड़ी चीज़ें चेंज होती जा रही हैं, इंजीनियर्ड क्राइम्स हैं, उसके लिए फोरेंसिक लेबॉरेटरीज, जैसे आपने देखा है कि ये जो टेररिज्म भी है ये भी बड़ी एडवांस हो चुकी हुई है, उसके लिए यू नीड इन्वेस्टिगेशन स्किल्स प्रोग्राम। वहाँ पे इन्वेस्टिगेशनर्स जो ऑफिसर्स हैं उनके स्किल्स को इन्हांस करने के लिए आपको ट्रेनिंग्स वगैरह करानी चाहिए, और यही उनका ख्यालात में भी है कि कोर्ट में भी जब ये केस जाता है तो जो प्रोसिक्यूटर्स हैं वो मेक श्योर करें कि इट शुड बी डिसाइडेड इन टाइम। तो अगर इन चीज़ों को देख भी रहे हैं, मैं तो समझता हूँ, मैं 2-3 दफ़ा मुझे भी एक्सपीरियंस हुआ है टेररिस्ट कोर्ट में जाने का, उधर भी काम हो रहा है, मैंने बाकायदा वहाँ पे ट्रायल भी कराया, तो मैं समझता हूँ कि इन चीज़ों को पाकिस्तान कवर अप कर लेगा। 4 महीने बहुत सारा टाइम है, ये तो कोई ऐसी चीज़ रही नहीं माजी के अंदर क्या हमें सजाएं देने का रवाज नहीं है पाकिस्तान की अदालतों से, और उनकी जराइम के खात्मे का मुकम्मल तौर पर खात्मा मुमकिन नहीं बनाया गया माजी के अंदर? देखें ये देखें डिले ये वैसे भी फौजी अदालतों से भी सजाएं दिलवाई सर, उनकी एग्जीक्यूशन भी हुई। हमारे पास बाकी अदालतों पे इस टाइम बहुत ज़्यादा बोझ है। टेररिस्ट कोर्ट की भी अगर अदालत देखें दे आर ओवरबर्डन्ड, लेकिन आप ये जवाब नहीं ले सकते कि डिले जस्टिस इज जस्टिस डिनाइड, लेकिन जस्टिस हरिड इज ऑल्सो जस्टिस बरिड। ये भी ज़हन में रखें कि अगर आप 2-4 दिन के अंदर फैसला कर दें वो भी जस्टिस तो ना हुआ। तो मेरा समझता हूँ कि इसको मज़ीद बेहतर स्टेप्स किए जा सकते हैं। ये जो मैंने आपको बताया कि इन्वेस्टिगेशंस और प्रोसिक्यूटर्स के स्किल्स को इन्हांस करने के लिए इनकी ट्रेनिंग रिफ्रेशर कोर्सेज कराए जाएँ, अदालत में भी देखा जाए कि किसी की तरफ से जजमेंट ना हो, और मैं समझता हूं कि अदालत ने तो देखना है कि जो एविडेंस आनी है उसके ऊपर फैसला करना है। अगर वो एविडेंस सफिशिएंट होगी तो उसको कन्विक्शन होगी ना। तो प्रोसिक्यूशन का मामला सर, प्रोसिक्यूशन भी बेहतर होने की जरूरत जी, प्रोसिक्यूशन की भी ट्रेनिंग ज़रूरत है, उसको भी बेहतर होना ज़रूरी है। हर एरिया में ये गुंजाइश होती है कि अदम शवाहिद की बुनियाद पर मुलजिम को छोड़ दिया जाता है। जी, ये जो शवाहिद का मिटना है या शवाहिद की का वहाँ पर प्रोसिक्यूशन की जानिब से शवाहिद का ना देना है सर, ये भी तो एक बहुत बड़ा सवाल है ना कि आपने एक आदमी को 6 माह साल अंदर रखा और बाद में वो अदम शवाहिद की बुनियाद पर बरी हो गया, तो ये अदालती निज़ाम के ऊपर भी तो सर एक सवाल है ना। बिल्कुल, आप ये देखें एविडेंस के ऊपर ही सज़ा होनी है ना। अगर आपका एलिगेशन सब्सटेंशिएट नहीं करता विद द एविडेंस जो आपने चलान के साथ सबमिट करनी होती है, तो
تو اس کو کیسے سزا ہوگی؟ آپ کی جو ڈاکومنٹری ایویڈنس ہے, جو آپ کی اورل ایویڈنس ہے, دیٹ ہیز ٹو سبسٹینشیٹ آپ کی ایلیگیشن کو تو رکھنا ہے. تو کورٹ نے تو اس چیز کو جب ٹرائل کرتا ہے تو اس وجہ سے تو یہ تھوڑا سا آپ دیکھتے ہیں کہ فیصلے کچھ اگینسٹ بھی آتے ہیں, کچھ حق میں بھی آ جاتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. مجھے آگے بڑھنے دیں سر. میں آپ سے سیاسی سوال, ظاہرہ پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں سر تحریک انصاف کی حکومت نے بینگ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم کے علاوہ پاکستان پیپلز پارٹی کیا سمجھتی ہے؟ ظاہر ہے آپ کا بھی سندھ حکومت کے لحاظ سے کنٹریبیوشن ہے, آپ نے بھی ساتھ دینا ہے ان کا. کیا آپ نے فیٹف کے معاملے میں حکومت کی پروگریس سے آپ مطمئن ہیں کہ انہوں نے کام ٹھیک کیا لیکن ان کی طرف سے زیادتی ہو رہی ہے اب؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت جو ہے ان کی خارجہ پالیسی بالکل ناکام. اچھا. یہ پوری ٹوٹل ہمارا پاکستان جو ہے دنیا سے بالکل کٹا ہوا ہے اور ان کی یہ خارجہ پالیسی کا نتیجہ ہے. ادروائز یہ ہے کہ اگر 27 میں 24 ہو گئے ہیں تو پھر یہ ہے کہ کوئی ایسی بات نہیں تھی, ان کو 4 مہینے کا پھر ٹائم دے دیا ہے. اس لیے کہ وہاں انڈیا لابی جو ہے وہ بڑی اچھے طریقے سے ان کے جو معاملات ہیں وہ ان کی حکومت چلا رہی ہے. ہماری یہ یہاں عمران خان کی حکومت جو ہے, نہ عمران خان کو کچھ سمجھ آ رہی ہے معاملات کی اور نہ ان کے وزیر خارجہ کو. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی پاکستان کی ناکامی ہے. اور یہ دیکھیں کہ میں نے آج ہی اخبار میں پڑھا کہ وہاں پہ انڈیا کے جو صحافی تھے ان کو وہاں پر سوالات کرنے کی, بات کرنے کی اجازت تھی, پاکستان کے صحافیوں کو وہاں پہ اجازت نہیں دی گئی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی پاکستان حکومت کی بڑی ناکامی ہے. یہ ہماری ایک انسلٹ ہے. یہ تو ہمیں بھی, ہمارے صحافیوں کو بھی چاہیے تھا وہ ان کو بات کرنے دی جاتی. بالکل ٹھیک ہے, اپنے ضمیر کی بات کرتے, اپنے ملک کی بات کرتے. بالکل ٹھیک ہے سر. آپ چاروں مہمانوں کو بہت میں صرف آدھا منٹ لوں گا. آج جمعۃ المبارک ہے اور کشمیر کو پر قبضہ ہوئے 571 دن ہو گئے ہیں. تو میں عمران نئی صاحب کے سپوک پرسن ڈاکٹر شاہ صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ وہ جو جمعے والے دن احتجاج گورنمنٹ کرتی تھی نئی صاحب, آج ہو رہا ہے یا وہ اس کا بھی سودا ہو گیا؟ کرونا کی نظر ہو گیا. نہیں کرونا نہیں, 5 آدمی کھڑے ہو کے آدھے کلومیٹر پہ کھڑے ہو جائیں. اگر کرونا ان کے گھر میں آتا ہے تو کرونا کیا کریں؟ انہوں نے تو کرونا میں کشمیر کا سودا کر دیا اور غریب کے منہ سے روٹی کا نوالا چھین لیا اور نئی صاحب کا پیٹ نہیں بھرتا اور ماشاءاللہ جعلی سپوک پرسن بولنے سے باز ہی نہیں آتے. آج بھوک سے مر رہے ہیں. چینی پاکستان میں پیدا ہو رہی ہے, باہر سے چینی منگوا رہے ہیں صرف کرپشن کرنے کے لیے. بھئی زمیندار سے گنا لے لیں, آٹا گندم یہاں پیدا ہو رہی ہے, باہر سے گندم لا رہے ہیں. یہ کیا طریقہ ہے؟ سر عام کھائے جا رہے ہیں, لوٹتے جا رہے ہیں. ڈاکٹر شاہی صاحب آخر میں کمنٹ کر دیں سر, جمعے کا احتجاج اب جاری رکھا جائے گا کہ نہیں؟ ڈاکٹر شاہی صاحب آپ سے سوال آج کا احتجاج کہاں پہ ہو رہا ہے؟ ٹھیک ہو گیا. پروگرام کا سر وقت ختم ہو گیا. میں آپ سے اجازت چاہوں گا. ناظرین آپ نے پروگرام دیکھا, اب تک کے لیے اتنا ہی. آپ سے کل ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.